अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सबका खैर मकदम है शहर हैदराबाद टीवी न्यूज चैनल पर। आइए नाजरीन देखते हैं आज की अहम खबर। हम का इजहार करते हैं, मगर ये जो हम का इजहार करते हैं, ये जो तकलीफ़ है, ये तकवे का जो मुजाहरा करते हैं, साल तमाम रखना चाहिए ये चीज़ को मद्देनज़र। ऐसा नहीं कि मुहर्रम के महीने में शिद्दत से हम का इजहार कर तकलीफ़ को समझना है। अहले बैत जो तकलीफ़ से गुजरी, उसके बाद में 3 महीने के बाद फिर नफ्स के शिकार हो जाना है, इब्लिस के शिकार हो जाने का है, गलत रास्ते पे चलना है, ये अहद करना होगा हमें। तो अल्लाह से दुआ करते हैं कि ऐ अल्लाह हमारी दुआओं को कबूल फरमा, हमें सिरातुल मुस्तकीम के रास्ते पे चला। और मैं हर मसलक के लोग से कहना चाह रहा हूँ कि जो अहले बैत की मोहब्बत नहीं रखता अपने दिल में, वो मुसलमान कहलाने के लायक नहीं है, उसे मुसलमान कहलाने का कोई हक नहीं है। अहले बैत की कुर्बानियों को समझना होगा। करबला का वो वाक़या, दर्दनाक वाक़या, क्या बीत रही थी होंगी इमाम हुसैन पे, उनके फर्जनों को उनके सामने शहीद कर दिया गया। मगर वो शहादत इमाम हुसैन को कबूल थी क्योंकि उन्होंने अहद कर लिया कि मैं इस्लाम की हिफाजत करने के लिए मैं अपनी आल औलाद को कुर्बान कर दूंगा, अपने गलों की पेशकश कर दूंगा, अपनी जान और माल की फ़िक्र करे बगैर कुर्बान हो जाऊंगा, शहीद हो जाऊंगा। ये मर्तबे को समझना चाहिए। दिल में अहले बैत की मोहब्बत को उतारो, अपने आँख को नम करो, करबला का वो मैदान याद करो, इब्लीस के ऊपर लानत भेजो और इब्लीस के रास्ते पे कभी ना चलने का अहद करो। तो जब तुम मुकम्मल तरीके से इस्लाम की पैरवी कर सकेंगे, उस वक़्त तुम फ़ख्र से कहलाएंगे कि हाँ, हम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से है। तो बस मैं इस फजीलतों के महीने में बस दुआ करता हूँ कि हमारे पूरे हाजतों को कबूल फरमाए और हमें सिरातुल मुस्तकीम के रास्ते पे चलाने की नेक तौफीक अता फरमाए। और जो शहादत अहले बैत को मिली, अहले बैत को नसीब हुई, इमाम हुसैन को नसीब हुई, अल्लाह ताला हमें भी वैसी शहादत नसीब अता फरमाए। हम भी तलबगार है वो चीज़ के, हम गुनहगार बंदे हैं, हमारे गुनाहों खताओं को माफ़ कर दे और हमें भी मौका दे कि हम भी इस्लाम के लिए शहीद हो जाए और अपने गलों की पेशकश करें। खुदा हाफ़िज़। हम का इजहार करते हैं, मगर ये जो हम का इजहार करते हैं, ये जो तकलीफ़ है, ये तकवे का जो मुजाहरा करते हैं, साल तमाम रखना चाहिए ये चीज़ को मद्देनज़र। ऐसा नहीं कि मुहर्रम के महीने में शिद्दत से हम का इजहार कर तकलीफ़ को समझना है। अहले बैत जो तकलीफ़ से गुजरी, उसके बाद में 3 महीने के बाद फिर नफ्स के शिकार हो जाना है, इब्लिस के शिकार हो जाने का है, गलत रास्ते पे चलना है, ये अहद करना होगा हमें। तो अल्लाह से दुआ करते हैं कि ऐ अल्लाह हमारी दुआओं को कबूल फरमा, हमें सिरातुल मुस्तकीम के रास्ते पे चला। और मैं हर मसलक के लोग से कहना चाह रहा हूँ कि जो अहले बैत की मोहब्बत नहीं रखता अपने दिल में, वो मुसलमान कहलाने के लायक नहीं है, उसे मुसलमान कहलाने का कोई हक नहीं है। अहले बैत की कुर्बानियों को समझना होगा। करबला का वो वाक़या, दर्दनाक वाक़या, क्या बीत रही थी होंगी इमाम हुसैन पे, उनके फर्जनों को उनके सामने शहीद कर दिया गया। मगर वो शहादत इमाम हुसैन को कबूल थी क्योंकि उन्होंने अहद कर लिया कि मैं इस्लाम की हिफाजत करने के लिए मैं अपनी आल औलाद को कुर्बान कर दूंगा, अपने गलों की पेशकश कर दूंगा, अपनी जान और माल की फ़िक्र करे बगैर कुर्बान हो जाऊंगा, शहीद हो जाऊंगा। ये मर्तबे को समझना चाहिए। दिल में अहले बैत की मोहब्बत को उतारो, अपने आँख को नम करो, करबला का वो मैदान याद करो, इब्लीस के ऊपर लानत भेजो और इब्लीस के रास्ते पे कभी ना चलने का अहद करो। तो जब तुम मुकम्मल तरीके से इस्लाम की पैरवी कर सकेंगे, उस वक़्त तुम
فخر سے کہلائیں گے کہ ہاں ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے ہے، تو بس میں اس فضیلتوں کے مہینے میں بس دعا کرتا ہوں کہ ہمارے پورے حاجتوں کو قبول فرمائے اور ہمیں صراط المستقیم کے راستے پہ چلانے کی نیک توفیق عطا فرمائے، اور جو شہادت اہل بیت کو ملی، اہل بیت کو نصیب ہوئی، امام حسین کو نصیب ہوئی، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ویسی شہادت نصیب عطا فرمائے۔ ہم بھی طلبگار ہیں وہ چیز کے، ہم گنہگار بندے ہیں، ہمارے گناہوں خطاؤں کو معاف کر دے اور ہمیں بھی موقع دے کہ ہم بھی اسلام کے لیے شہید ہو جائیں اور اپنے گلوں کی پیشکش کریں۔ خدا حافظ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج 8 محرم کے دن ہم نے بی بی کے علاوے کی زیارت کی، پھر اس کے بعد عزا خان زہرا میں علم مبارک کی زیارت کی، اور ہم نے اللہ سے شدت سے دعا کی کہ اے اللہ ہمیں نیک توفیق عطا فرما کہ ہم امام حسین کی طرح زندگی کو آگے بڑھائیں، اور موت کو بھی جب ہم گلے لگائے تو امام حسین کی طرح لگائیں۔ یہ محرم کا مہینہ ہے، بڑا فضیلت کا مہینہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس محرم کے مہینے میں دنیا کو قائم کیا، اور اسی مہینے میں قیامت آنے والی ہے۔ یہی وہ مہینہ ہے جس میں آدم علیہ السلام کی توبہ قبول کی گئی، فرعون کو نیست و نابود یہ مہینے میں ہوا، یونس علیہ السلام کو مچھلی کی پیٹ سے یہ مہینے میں اللہ تعالیٰ نے باہر نکالا، ابراہیم علیہ السلام کو آگ سے اسی مہینے میں سے نکالا، عیسیٰ علیہ السلام کو اسی مہینے میں آسمان کی طرف اللہ میاں نے بلایا۔ تو آپ دیکھیں گے کہ یہ فضیلت کا مہینہ ہے، اور یہ فضیلت کے مہینے میں ہمیں یہ عہد کرنا ہوگا کہ ہمیں اہل بیت کے نقش قدم پہ چلنا ہوگا۔ وہ دل ہی کیا جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نہ ہو، اور وہ آنکھ ہی کیا جو امام حسین کی شہادت پہ نہ روئے۔ اسلام کی حفاظت کرتے ہوئے، نماز کی حفاظت کرتے ہوئے، قرآن مجید کی حفاظت کرتے ہوئے اہل بیت شہید ہو گئے۔ اس قربانیوں کو ہماری زندگیوں میں بسانا چاہیے، اور قربانیوں کو سمجھنا چاہیے کہ ہمیں بہت قربانیوں کے بعد اسلام ملا، نماز ملی، قرآن مجید ملا۔ تو یہ مہینے میں غمگین مہینے میں ہم 10 دن بے شک ماتم کرتے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج 8 محرم کے دن ہم نے بی بی کے علاوے کی زیارت کی، پھر اس کے بعد عزا خان زہرا میں علم مبارک کی زیارت کی، اور ہم نے اللہ سے شدت سے دعا کی کہ اے اللہ ہمیں نیک توفیق عطا فرما کہ ہم امام حسین کی طرح زندگی کو آگے بڑھائیں، اور موت کو بھی جب ہم گلے لگائے تو امام حسین کی طرح لگائیں۔ یہ محرم کا مہینہ ہے، بڑا فضیلت کا مہینہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس محرم کے مہینے میں دنیا کو قائم کیا، اور اسی مہینے میں قیامت آنے والی ہے۔ یہی وہ مہینہ ہے جس میں آدم علیہ السلام کی توبہ قبول کی گئی، فرعون کو نیست و نابود یہ مہینے میں ہوا، یونس علیہ السلام کو مچھلی کی پیٹ سے یہ مہینے میں اللہ تعالیٰ نے باہر نکالا، ابراہیم علیہ السلام کو آگ سے اسی مہینے میں سے نکالا، عیسیٰ علیہ السلام کو اسی مہینے میں آسمان کی طرف اللہ میاں نے بلایا۔ تو آپ دیکھیں گے کہ یہ فضیلت کا مہینہ ہے، اور یہ فضیلت کے مہینے میں ہمیں یہ عہد کرنا ہوگا کہ ہمیں اہل بیت کے نقش قدم پہ چلنا ہوگا۔ وہ دل ہی کیا جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نہ ہو، اور وہ آنکھ ہی کیا جو امام حسین کی شہادت پہ نہ روئے۔ اسلام کی حفاظت کرتے ہوئے، نماز کی حفاظت کرتے ہوئے، قرآن مجید کی حفاظت کرتے ہوئے اہل بیت شہید ہو گئے۔ اس قربانیوں کو ہماری زندگیوں میں بسانا چاہیے، اور قربانیوں کو سمجھنا چاہیے
کہ ہمیں بہت قربانیوں کے بعد اسلام ملا، نماز ملی، قرآن مجید ملا۔ تو یہ مہینے میں، غمگین مہینے میں ہم 10 دن بے شک ماتم کرتے